मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। यार अब ये तार सांस की जब तक चली रहे, एक दुआया कथा उससे आगाज़ हमेशा करता हूँ, इसमें आप सब शामिल हैं। यार अब ये तार सांस की जब तक चली रहे, दिल की कली विलाए अली से खिली रहे। दुनिया की नेमतें न मिले कुछ गम नहीं, हमको गमे हुसैन की दौलत मिली रहे। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। दो अशार हज़रत अब्बास के हुजूर और उसके बाद कुछ अशार जनाब शेर कासिम के हुजूर पढ़ के सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। सर दरे बाबुल हवाइज पे झुकाना चाहिए, सर दरे बाबुल हवाइज पे झुकाना चाहिए। अरे आसमां होने का कोई तो बहाना चाहिए, आसमां होने का कोई तो बहाना चाहिए। तुमने जिन हाथों से चूमा है अलम अब्बास का, ये एक बात आपसे करना चाहता हूँ, तुमने जिन हाथों से चूमा है अलम अब्बास का, क्या उन्हीं हाथों को दुश्मन से मिलाना चाहिए? क्या उन्हीं हाथों को दुश्मन से मिलाना चाहिए? फूल सेहरे के बहुत कम हैं अलमदार हुसैन, फूल सेहरे के बहुत कम हैं अलमदार हुसैन। तेरे परचम पे तो हाथों को चढ़ाना चाहिए। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जनाब शेर कासिम मैदान में तशरीफ़ लाते हैं और हस्ब साबिक अपने अबाओ अजदाद की तरह रिक्स पढ़ते हैं कौम अशकिया के सामने। ये यकीनन किबला भी आएंगे, आप उनसे पूछ लीजिएगा, सिवाय बनु हाशिम के आप इन 1 2 3 जितने भी हैं इन सब को देख लीजिए, जब कभी इन्होंने कोई रिक्स पढ़ा ही नहीं। ये एक चैलेंज है मेरा, कोई किताब साबित नहीं कर सकती कि उन्होंने भी जब गए हो मैदान में तो कोई रिक्स पढ़ा हो। जिनके पीछे है ही कुछ नहीं, उन्होंने क्या पढ़ना था। इसलिए जनाब शेर कासिम मैदान में तशरीफ लाए और उन्होंने सबसे पहले कौम अशकिया को देख के फरमाया, खामोश, जब हम बोलते हैं तो हम ही बोलते हैं। सब दुनिया के ऊपर सकता तारी हो गया। जनाब फरमाते हैं, मैं अजमतों का सवेरा हूँ, नाम कासिम है। कौमी अशकिया को मुखातब होकर फरमाते हैं, मैं अजमतों का सवेरा हूँ, नाम कासिम है। मताए फातिमा ज़हरा हूँ, नाम कासिम है। शुजाअतों की तमन्ना हूँ, नाम कासिम है। और कसीम खुल्द का पोता हूँ, नाम कासिम। कसीम खुल्द का पोता हूँ, नाम कासिम है। किताब जंग में तरमीम करने आया हूँ, किताब जंग में तरमीम करने आया हूँ और तुम्हारे जिस्मों को तकसीम करने आया हूँ, तुम्हारे जिस्मों को तकसीम करने आया हूँ। हजूम लश्करे बातिल शहार कुछ भी नहीं, हजूम लश्करे बातिल शहार कुछ भी नहीं, सिवाय गर्दो गुबार कुछ भी नहीं, सिवाय गर्दो गुबार कुछ भी नहीं। जो कह रहे चमक सनानों की तेगों की धार कुछ भी नहीं, मेरी नजर में प्यादे सवार कुछ भी नहीं, मेरी नजर में प्यादे सवार कुछ भी नहीं। कबाए रूह बदन से उतार सकता हूँ, कबाए रूह बदन से उतार सकता हूँ। ये फौज क्या है, जमाने को मार सकता हूँ। ये फौज क्या है, जमाने को मार सकता हूँ। हजार छोड़ के शमशान लो तो बेहतर है, हकीकतों को अभी जान लो तो बेहतर है। जो कह रहे हो उस, जो कह रहा हूँ उसे मान लो तो बेहतर है।
میں کون ہوں مجھے پہچان لو تو بہتر ہے، میں کون ہوں مجھے پہچان لو تو بہتر ہے، شجاعتوں کے صحیفے کا میں نتیجہ ہوں، شجاعتوں کے صحیفوں کا میں نتیجہ ہوں، یہی بہت ہے کہ عباس کا بھتیجا ہوں، یہی بہت ہے کہ عباس کا بھتیجا ہوں، گلوں کو تیغ کا پانی پلا کے دم لوں گا، علی کی یاد جہاں کو جلا کے دم لوں گا، چراغ فتح حسینی جلا کے دم لوں گا، اور ستم گروں کو جہاں سے مٹا کے دم لوں گا، ستم گروں کو جہاں سے مٹا کے دم لوں گا، بہادری کے لیے نقطہ کمال ہوں میں، بہادری کے لیے نقطہ کمال ہوں میں، علی کا نور نظر ہوں، حسن کا لال ہوں میں، علی کا نور نظر ہوں، حسن کا لال ہوں میں، وہ داغدار نسب آئینہ دکھاؤ مجھے، وہ یزید کو مخاطب ہو کے فرماتے ہیں وہ داغدار نسب آئینہ دکھاؤ اسے، کہ ہارنے کی خبر تم سناؤ اسے، کہاں ہے شام کا مرحب بلاؤ اسے، کہاں ہے شام کا مرحب بلاؤ اسے، نہ آ رہا ہو تو مقصد میرا بتاؤ اسے، خدا کے شیر کے جوہر دکھانے آیا ہوں، خدا کے شیر کے جوہر دکھانے آیا ہوں، میں آج پھر در خیبر اکھاڑنے آیا ہوں، میں آج پھر در خیبر اکھاڑنے آیا ہوں، یہ وقت عرصہ محشر سے جوڑ سکتا ہوں، یہ وقت عرصہ محشر سے جوڑ سکتا ہوں، حیات و موت کے دھارے کو موڑ سکتا ہوں، اور ہر ایک ظلم کی خیبر کو توڑ سکتا ہوں، اور بدن سے روح کا پانی نچوڑ سکتا ہوں، بدن سے روح کا پانی نچوڑ سکتا ہوں، اور بدن سے روح کا پانی نچوڑ سکتا ہوں، کیوں؟ کتاب فتح والناس لکھ کے آیا ہوں، کتاب فتح والناس لکھ کے آیا ہوں، میں اپنے شانوں پہ عباس لکھ کے آیا ہوں، میں اپنے شانوں پہ عباس لکھ کے آیا ہوں۔ اب یہ ارزق شامی کا آپ نے سنا، اس ملعون کے 4 بیٹے تھے، سب کو باری باری بھیجا جناب شیدہ قاسم کے خدمت میں، لیکن سب کو جناب نے واصل جہنم کیا۔ جب یہ پریشان ہوا گھبرا کے خود میدان میں آیا۔ اب جناب سید الشہداء بارگاہ پروردگار میں فرماتے ہیں کہ پروردگار اس ملعون کے سارے بچوں کو شہزادے نے فنار کیا، اب یہ ملعون خود آ رہا ہے میرے بچے کی حفاظت کرنا۔ جناب جب اس کے سامنے ارزق شامی آیا، جما کر دشمن دی پہ نظر بڑے قاسم، جما کر دشمن دی پہ، جما کر دشمن دی پہ نظر بڑے قاسم، یقین سے پے فتح و ظفر بڑے قاسم، دکھانے تیرے علی کا ہنر بڑے قاسم، جدھر تھا ارزق شامی ادھر بڑے قاسم، جدھر تھا ارزق شامی ادھر بڑے قاسم، کچھ اس طرح سے لعین کو سپرد نار کیا، کچھ اس طرح سے لعین کو سپرد نار کیا، ایک وار میں 2 ہاتھ سے 4 کیا، ایک وار میں 2 ہاتھوں سے 4 کیا۔ حسین حسین لوگوں کی سوغات کس طرح لکھوں، آخری بند ہے، حسین لوگوں کی سوغات کس طرح لکھوں، لکھوں تو عظمت آیات کس طرح لکھوں، لکھوں تو عظمت آیات کس طرح لکھوں، شجاعتوں کی حکایات کس طرح لکھوں، میں اس گھرانے کے حالات کس طرح لکھوں، میں اس گھرانے کے حالات کس طرح لکھوں، اس لیے کہ دیار موت میں جینے کی آس گھولتے ہیں، دیار موت میں جینے کی آس گھولتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ موت کے منہ میں مٹھاس گھولتے ہیں۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔